या अल्लाह तेरा शुक्र है, मुनासिब की जा रही है और मैं जनाब अजहर अली हेडू कैसे दरख्वास्त करूँगा कि वो मस्जिद से सदारत पर जलवा फरोज हो। मोहतरम हमारे खास आली जनाब सैयद मतूल आपका नकवी साहब भी दरख्वास्त करूँगा कि वो जैसे कि मैंने आपसे अर्ज किया कि अदारा खिदमत अदब कराची ने इस प्रोग्राम को तरतीब दिया है और मेरी खुशकिस्मती है कि इसमें असर रियाई जैसी शख्सियात जो पाकिस्तान की शहरी जिंदगी पर शहरियत पर छाई हुई है और पिछले 30-35 साल से मैं उनका बचपन से मैं खुद उनका मजा हूँ, उनका नाम गिरामी पाकिस्तान की शौरत के अंदर एक मुमताज मुकाम रखता है। मैं उनसे भी दरख्वास्त करूंगा हमारे अदारे ने जिस नौजवान शख्सियत के लिए ये प्रोग्राम तरतीब दिया है वो एक शायर के अलावा भी उनमें बहुत सी मुमताज खूबियां हैं। हमारा अदारा जहाँ अदब की खिदमत करता है वहाँ समाजी जिंदगी के अंदर भी हमारे अदारे के मेम्बरान एक मुमताज मुकाम रखते हैं और हमारे अदारे के मेम्बरान को ये मुकाम हासिल है कि हमारे अदारे के मेम्बरान मुख्तलिफ सरकारी खिदमात पर मामूर हैं। यही वजह थी कि जब हमने ये देखा कि हमारा एक नौजवान जिसने बचपन से लेकर अब तक अदब की खिदमत की मुख्तलिफ रिसालों की अदालत की साफी के अंदाज से साफत की हमारा ये फर्ज है कि हम अपने अदारे की तरफ से एक शाम उनके नाम मनाए तो तशरीफ ला रहे हैं जनाब जाकिर हुसैन आदिल साहब तालियों को। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم सैयद मसूर राकर नकुल साहब हमारी दरख्वास्त पर आज की मौजूद मशहूर है क्योंकि उनकी सरकारी मसरूफियात हैं और उन्होंने आकर मुझे ये बताया है कि जनाब की बहुत ही सख्त मसरूफियात हैं और मुझसे इजाज़त चाहिए मगर हमारे अदारे ने आपकी खिदमात को मद्देनजर रखते हुए क्योंकि सैयद मसूर हसन आका नकवी साहब हमारे डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर और खसूसन और टाउन के अंदर दिन रात खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आपके पास बहुत से चार्ज हैं जिसको निभाने के लिए जिसकी फरज की अदायगी के लिए आप हर वक्त अपनी सीट पर मौजूद रहते हैं और आप और हम दिन को जागते हैं रात को सोते हैं मगर ये पुलिस दिन को भी जागते हैं और रात को भी जागते हैं और आपकी खिदमत करते रहते हैं। हमारा ये फर्ज है कि मैं इनकी हौसला अफजाई के लिए चंद अल्फाज और अपने अदारे के लिए से कुछ अवार्ड इनको पेश करें तो मैं इस मौके पर मोहतरमा हिजाम मंदर साहब मेहमान खसूस दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ लाए और हमारे पुलिस अफसर को नौजवान को या अपने अध्यक्ष मुबारक पेश करें।
हिजाब मंदिर साहब अभी एक सरकारी अदारे से मुंतलिक है और असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर समाजी बहबूद और फाइल है जनाब हिजाब मंदिर साहब फाइल रहे हैं गलत भी थोड़ा सा ले लीजिएगा। हाँ हम ने जिस नौजवान शायर को आज अपने यहाँ मधु किया है उससे कुछ शायर को तकलीफ दूँ, मैं मेरी ये ख्वाहिश है कि मुल्क के मशहूर शायर जनाब अक्षर रियाज से दरख्वास्त करूँ कि वो चंद हमें हमारी इस महफिल में पेश करके हमारे अदारे के लिए इज्जत बख्शे। जनाब अक्षर रियाज साहब تعلق تو میرے دو اخباروں سے اور سرکار کا ایک دور تھا کراچی میں شورا سے ہمارا دوستوں سے ہمارا مشاعرے بھی پڑھا کرتے ہیں ایک زمانے سے سلسلہ منقطع ہے کہ آج بہت عرصے کے بعد عرصہ کی انور صاحب کی محبت دوستوں کے کارڈ پہ نام بھی دیکھے تھے کہ وہ آ رہے تو ابھی تک تو کوئی نہیں آیا بات ہے کیونکہ یہ آج کی تقریب ذاکر عادل صاحب کے اعزاز میں اور میرا آج سے بڑی خوشی ہے کہ آج آپ کے کاروبار بھی ہوا اور دیگر تمام حضرات سے اور یہ چھوٹی تقریب بھی میں سمجھتا ہوں کہ لحاظ سے بہت بڑی تقریب ہے کہ اس میں محبتوں کا موقع ہے اب بھی ہیں اس شہر میں باقی کچھ جانے پہچانے لوگ کچھ جانے پہچانے لوگ آ جاتے ہیں اپنے اپنے دل کا حال سنانا اپنے اپنے دل کا حال سنانے لو ہم نے ضبط کیا ہر غم کو اور رشکوں کو روک لیا کہ ہم نے ضبط کیا ہر غم کو اور اشکوں کو روک لیا ہستی صورت دیکھی سب نے دل کا حال نہ جانے لو ہستی صورت دیکھی سب نے دل کا حال جانے لو جینے کی خواہش بھی کیسی نازک خواہش ہوتی ہے جینے کی خواہش بھی کیسی نازک خواہش ہوتی ہے ایک ذرا سی ٹھوکر کھائی اور لگے گھبرانے خواہش بھی کیسی نازک خواہش ہوتی ہے ایک ذرا سی ٹھوکر کھائی اور لگے گھبرانے انجانے شہروں میں آئے آبادی کا خواب لیے
अनजाने शहरों में आए आबादी का ख्वाब लिए वीराने आबाद किए तो अपनी कीमत जाने लो आबाद किए तो अपनी कीमत जाने लो के अपने जर्फ का आप भरम कुछ यूं भी रखा जाता है ओ, अपने जर्फ का भरम कुछ यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाना अपने जर्फ का आप भरम यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाने लो अपने जर्फ का आप भरम कुछ यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाने लो और हम जैसे दीवानों की अहले दुनिया सब्र करो हम जैसे दीवानों की अहले दुनिया आबाद किए तो अपनी कीमत जाने लो के अपने जर्फ का आप भरम कुछ यूं भी रखा जाता है ओ, अपने जर्फ का भरम कुछ यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाना परम यूं भी रखा जाता है अपने जर्फ का आप भरम यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाने लो अपने जर्फ का आप भरम कुछ यूं भी रखा जाता है मस्जिद के रस्ते से होकर जाते हैं मैं खाने लो और हम जैसे दीवानों की अहले दुनिया सब्र करो हम जैसे दीवानों की अहले दुनिया सब्र करो वक्त के खालिक कहलाते हैं हम जैसे दीवानों की अहले दुनिया कद्र करो वक्त के खालिक कहलाते हैं हम जैसे दीवाने लोग कि हम कैसे फनकार जहां में मजबूरों गुमनाम रहे हम जैसे फनकार जहां में मजबूरों गुमनाम
रहे बिच कर जब पर बाद हुए तो फिर हमको पहचान हम जैसे फनकारों हम जैसे फनकार जहां में मजबूरो गुमनाम रहे कर जब पर बात हुए तो फिर हमको पहचाने दो लफ्ज हकीकत की अक्तासी करता है और बना लेते हैं मेरी बातों के अफसाने मेरी बातों के अफसाने लो और वक्त पे जो काम आ जाएगा दोस्त उसे समझेंगे असर वक्त पे जो काम आ जाएगा दोस्त उसे समझेंगे असर यूं तो है कहने को बहुत से अपने और बे कहने जो काम आ जाएगा दोस्तों से समझेंगे असर तो है कहने को बहुत से अपने और बेगाने लो पाकिस्तान मेरी भी ख्वाहिश है मैं जो उपलब्ध इनकी साथियों को उनके दोस्तों को इस परेशान को बुलाऊं मगर इससे पहले मैं अपने इलाके के मुख्तार समाज शख्सियत जनाब इकबाल मुगल साहब को दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ लाए और हमारे अदब और हमारी समाजी जिंदगी पर कुछ हमारे जनाब इकबाल मुगल साहब तशरीफ लाए जनाब जाकिर हुसैन आदिल साहब एक ऐसी शख्सियत हैं उनके लिए उनकी तारीख में अल्फाजों को इकट्ठा करना यही बड़ा मुश्किल तरीन और मेहनत तलब काम है। इनकी शख्सियत ऐसी है कि ये नाम के भी आदिल हैं और मेरा ख्याल है कि ये जो गरीब यतीम मस्कीन बेवा और ज़रूरतमंद किस्म के लोग हैं उनके लिए ये आदल नहीं बल्कि रहमत का बादल है। सुबह के बादल जो है वही अपनी रहमत बरसाता है और दुखी दिलों को ठंडा करता है। जिस तरह के लोग गर्मी में मर रहे होते हैं तो हल्की सी फुहार जो है वही उनको तस्कीनी कलब बख्श के चली जाती है। इसी तरह जाकिर हुसैन आदिल साहब मेरे ख्याल में कि जिस भी मसले में या जिस काम में वो उनसे लोगों के लिए बहस से तस्कीन और बहस से फख्र होता है और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला इस तरह के आदल आदल का मतलब तो आप समझते हैं कि अदल करने वाला इंसाफ करने वाला और वो मैंने इनकी शख्सियत में देखा है। इन्होंने बला इम्तियाज हर शख्स के साथ अदल किया इंसाफ किया और इंसानियत की चाहे वो किसी तौर पर भी हुई किसी तरीके पर भी हुई इन्होंने उनकी खिदमत को अपना एक मिशन बनाया हुआ है। और मैं इन्हीं अल्फाज के साथ अपनी तकलीफ ख़त्म करूँगा कि मेरी ये दुआ है कि परवरदिगार आलम ऐसे कई आदल हमारे इस मुल्क पाकिस्तान को नसीब करें जिससे लोग अदल करना सीखें। वाह वाह वाह। अब मैं एक और अदब नवाज शख्सियत खिदमत गुजार शख्सियत जनाब वहीद मंदर साहब की गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ लाएँ और अपने साथी अपने दोस्त के लिए इजारे ख्याल फरमाए।
یہی اعزاز عاشقتا کی پہچان ہے اپنی یہی اعزاز عاشقتا کی پہچان ہے اپنے حضرت والے دلوں کا حاشیہ پردار کہتے ہیں یہی اعزاز عاشقتا کی پہچان ہے اپنے حضرت والے دلوں کا حاشیہ پردار کہتے ہیں سمجھنے اور پڑھنے کی نظر درکار ہوتی ہے سمجھنے اور پڑھنے کی نظر درکار ہوتی ہے جب انسان کچھ نہیں کہتا در و دیوار کا سمجھنے اور پڑھنے کی نظر درکار ہوتی ہے جب انسان کچھ نہیں کہتا در و دیوار کہتے ہیں معزز مہمانان گرامی قدر یہ میرے لیے انتہائی مسرت اور سعادت کا مقام ہے کہ آج اس موقع پر میرے استاد محترم جناب ذاکر حسین عادل کے ساتھ ایک شام کے موقع پر مجھ ناچیز کو اظہار کا موقع دیا گیا مجھے یہاں اپنی بے مائیگی کا شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ میں آج جناب ذاکر حسین عادل کی شخصیت کا ادراک کرنے اور ان کی صفات کو سمیٹنے سے یکسر قاصر ہوں. عزیزان گرامی بحیثیت استاد عادل صاحب ایک مشفق مہربان رہنما ہے جو رموز سخن سے متعلقہ تمام امور اپنے شاگردوں کو سمجھانے اور انہیں آگے بڑھانے میں کسی پس و پیش یا بخیلی کا مظاہرہ نہیں کرتے. جوان عمری میں جو اعزاز جناب ذاکر حسین عادل کو حاصل ہوا ہے وہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے. عہد نو کا یہ انقلابی شاعر جس نے بڑے بڑے بتوں کو توڑ ڈالا ہے, جس نے محسوسات ادب کو نئے رنگوں سے مزین کیا ہے, جس نے غزل قطعت رباعی نظم اور نظم معرہ میں جدید استعاروں کو روا کر کے نو عمود شاعروں کے لیے نئی راہیں تخلیق کی ہیں, جناب ذاکر حسین عادل ایک شخصیت کا نام ہے, ایک بہرے بے قرار کا نام ہے جو ادب کے میدانوں میں سب سے آگے اور نمایاں نظر آتے ہیں. ہماری غزلیں یہ میں عرض کر دوں کہ میں اب آپ کو چند آزاد ہیں آزادی اظہار نہیں ہے, آزاد ہیں آزادی اظہار نہیں ہے, پھر عہد کی تاریخ ہو ایک بار مرتب, ہم چاہیں تو یہ کام بھی دشوار نہیں ہے. بزم سخن ہے اہل سخنور کی بات کر, بزم سخن ہے اہل سخنور کی بات کر, گلدستہ ادب کے مقدر کی بات کر, گلدستہ ادب کے مقدر کی بات کر, کی بات کر, ہیرے کے شہر میں نٹو پتھر کی بات کر, منظر بتا رہا ہے گلے تر کی بات کر. اس محفل کے تمام حاضرین کا متشکر و ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ سعادت بخشی کہ جناب ذاکر حسین عادل پر اپنے کم علمی کے باوجود کچھ کہوں. مجھے میں آپ کا ایک بار پھر شکر گزار ہوں اور اجازت کے ساتھ ایک اور قطعت کہ دل کی نادیدہ بصیرت سے لیا کرتے ہیں کام, دل کی نادیدہ بصیرت سے لیا کرتے ہیں کام, ہم خطا کرتے نہیں ہیں آنکھ والوں کی طرح, ہم خطا کرتے نہیں ہیں آنکھ والوں کی طرح, خود شناسی کی علامت بن کے تم زندہ رہو, خود شناسی کی علامت بن کے تم زندہ رہو, تذکرے چھڑتے رہیں زندہ مثالوں کی طرح. ذاکر حسین عادل وہ استاد انقلابی شاعر ہیں کہ جن کی ہماری نسل کو ضرورت ہے بلکہ کل عوام کو ان کی ضرورت ہے, اور ان کی شاعرانہ اور ثقافتی خدمات سے بہت سے لوگ استفادہ حاصل کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ کرے زور قلم اور زیادہ. شاگرد وحید منظر صاحب اپنے سعادت کا علاج کر رہے تھے. ذاکر کی اگر صاحب کی زندگی کو دیکھا جائے تو ان کے ہم اثروں کے اندر بہت سے نام سامنے آتے ہیں. انہیں ساتھیوں میں ایک روشن ستارہ ان کے کلی لائک کی درخواست کروں گا تشریف لائیں تو اپنے سارے پیغمبری کا سفیر بن کر
पैगंबरी का सफीर बनकर निकाब ग्रामीय कदर मेहमान खसूसी नाफिजाज मंजर साहिबा मुअज्जज हजरात ग्रामी, आज की तकरीर देखकर दिल में मसर्रतों के गुंचे खिल उठे हैं और मजबूरन इदारा खिदमत अदब के चेयर सैयद रकी अनवर और अंजन साहब इस मामला में तो सबसे आगे तकरीबन रहते ही हैं, मगर आज की शाम जो कि जाकिर हुसैन आदिल साहब के साथ मनाई जा रही है काबिले मुबारकबाद है, सदाफरीन है इदारा खिदमत अदब के चेयरमैन को जा पंडित साहबा को और असगर अली एडवोकेट साहब को, उन्होंने महफल को सजाने में कोई कसर उठा नहीं रखी। आने वाले मौजूद शोरा दानिश्वर मुहक्किक और सहाफी हजरात का जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए कम है। जनाब सदर मौजूद हजरात ग्रामी जाकिर हुसैन आदिल एक ऐसी शख्सियत है जिस सोच लेना जरूरी है कि मेरे पास वो अल्फाज नहीं, मैं वो लाऊं कहाँ से अल्फाज कि जो एक नौजवान दानश्वर मुहक्किक मुतब्बिर मुफक्किर सहाफी और शायर की खिदमत में बतौर हदिया तहनियत पेश करूं। मौजूद हजरात जनाब सदर जाकिर हुसैन आदिल तो एक शायर या इंकलाबी शायर कहकर मुखातिब करना, लिखना पढ़ना और सुनना ही सब कुछ नहीं बल्कि इसके पैगाम को समझना बहुत बड़ी बात है। इसकी शायराना जिंदगी का अगर कायराना मंजर भी पेश करूं तो कई बाप बन जाते हैं, मगर इस खौफ से कि कई बाप बनते हैं मैं गुरेज नहीं करूंगा, एक मुख्तसर जायजा एक दोस्त की हैसियत से जरूर पेश करूंगा। मौसूक के उस्ताद ग्रामी अपने वक्त के बेहतरीन उस्ताद शायर मुहक्किक मुतब्बिर मुफक्किर आलिम फाजिल कामिल और कामिल कलम उस्ताद हजरत अलामा माहिर फरीदी मरहूम जैसे बुजुर्ग के फैज सुखन से फैज याब होने वाले आज के शेर व सुखन की दुनिया के बहुत से देश ताज बादशाह मौजूद हैं, उन्हीं में जाकिर हुसैन आदिल का अपना मुनफरद मकाम इसलिए है कि मौसूक का ईमान कामिल जज्बा सादिक जो कि खुदा की वाहदानियत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम मसावात को करीब रखते हुए जब भी शेर कहते हैं तो रंगे वाहदानियत पैगाम मसावात और मुफक्किर विफाक झलकता है, फिक्र विफाक झलकता है, उसका नजरिया कानून कुदरत पर ईमान और शैतानियत पर लानत है, उसका नजरिया सुबाइयत लिसानियत असबियत कौमियत नहीं बल्कि उसका नजरिया मर्कजियत है, इसका दिल आमराना नहीं बल्कि मुनसिफाना है, इसका दिमाग जालमाना नहीं बल्कि मेहरबाना है, इसका अंदाज कातलाना, एक एक मिसरा वतन अजीज के वासियों की भलाई और यकजहती का पैगाम है। जनाब सदर शायरी के हवाला से मौसूफ में हर सिंफ में लिखा है हम्द नात मनकबत कसायत गजल नज़म मर्सिया रदीफ कता रुबाई और दीगर असनाब में तबा आजमाई करते रहते हैं। शायरी की बहुत सी बहूर हज़रत मुसल्लम सालम और शायरी की बहुत सी बेकराम बहूर में लिखकर साबित कर दिया कि मौसूफ नौजवान शोरा में इस सदी के बेहतरीन उस्ताद शायर हैं। मौसूफ के अगर शागिर्दों का जिक्र ना हुआ तो ज्यादती होगी। जनाब सदर मौसूफ के बेशुमार शागिर्दों में चंद नामवर शोरा इकराम के अस्माए ग्रामी बताता चलूं। जनाब खुर्शीद आलम वारसी साहब, जनाब शाहिद कर्ब साहब, जनाब दिलशाद तबस्सुम साहब, जनाब अब्दुल बारी परवेज साहब, वहीद मंजर साहब, राशिद जमील साहब, अमजद अली अमजद साहब, शब्बीर गौहर साहब, शमशाद तानिब साहब, जावेद रसूल साहब, जावेद रसूल जौहर साहब, शफकत रसूल कौसर साहब, शाहीन मंशा साहब, रिहाना शौकत साहबा, जोरा यास्मीन साहबा और अनगिनत जौहरे बेकरा हैं और कुछ नाम पर शोरा ग्रामी इनकी शागिर्दी को छुपाते यूं हैं
کہ عمر میں وہ ان سے بڑے ہیں، مگر شاگرد ضرور ہیں، عمر میں وہ ان سے بڑے ہیں۔ موصوف کا ایک قطع یاد آ رہا ہے، عادل جو ہو سکے تو کوئی سنگ نو تراش، عادل جو ہو سکے تو کوئی سنگ نو تراش، ورنہ زبان سے مت کبھی آذر کی بات کر، ورنہ زبان سے کبھی مت کبھی آذر کی بات کر۔ جناب صدر، ذاکر حسین عادل صرف اور صرف شاعر یا صحابی نہیں، بلکہ میدان عمل میں بھی بہت سے رنگوں میں سالار قافلہ نظر آتا ہے۔ عوامی مسائل کو لے کر ارباب اختیار اور اقتدار، ارباب اقتدار تک پہنچنا، مسائل میں گھرے انسانوں کی مدد، مسائل سے گھرے گھرانوں کی فکر، تعلیم سے محروم افراد یا فرد، خواتین پر ہونے والے مظالم، طالب علموں کے مسائل، دیہاتی طلباء کے مسائل، معذور افراد، بے روزگار تعلیم یافتہ نوجوان، ظلم و زیادتی کا شکار صحافی اور دانشور، یہاں تک کہ پولیس ملازمین کے مسائل کو حل کرنے کے لیے بھی کوشاں رہتا ہے۔ جناب صدر، جس کا زندہ ثبوت ایک فعال تنظیم، عوامی ایکشن کمیٹی رجسٹرڈ، صحافی رابطہ کونسل پاکستان اور بہت سے تعلیمی ادارے حال ہی میں حکومت پاکستان کو، اور بہت سے تعلیمی ادارے، یاد رہے کہ حال ہی میں حکومت پاکستان کو سوشل کنٹریکٹ کو استعمال کرنے کا منصوبہ پیش کیا۔ موصوف نے جو منصوبہ پیش کیا، جس میں بیت المال کا صحیح استعمال شامل تھا، کا منصوبہ ہے، حکومت نے تسلیم کیا اور ان قریب یہ بل قومی اسمبلی میں منظوری کے لیے پیش ہونے والا ہے۔ عوامی مسائل کے حل اور انسان کی فلاح اپنے اشعار اور نثر کے علاوہ خود چل کر حل کرتے ہیں۔ موصوف کا مقصد صرف اور صرف انسانی دوستی ہے۔ ان کا قطع ہے جو حال ہی میں اخبارات میں چھپ رہے ہیں، قطعات ان میں سے ایک ہے، دیکھتا ہوں انگنت چہرے جھلکتے دھوپ میں، سوچتا ہوں سایہ دیوار ہونا چاہیے، دیکھتا ہوں انگنت چہرے جھلکتے دھوپ میں، سوچتا ہوں سایہ دیوار ہونا چاہیے، یہ تعصب کا اندھیرا امن کا پرچم نہیں، آدمی کو آدمی سے پیار ہونا چاہیے۔ جناب صدر، قابل فخر و قابل سب سلام عقیدت ہے اہل اورنگی، کہ ان کے درمیان ایک ایسی ہستی موجود ہے کہ جو ناقابل تسخیر ہے، وہ تناور درخت ہے جس کا سایہ اور ثمر آنے والی نسلوں سے بھی ختم نہیں ہو سکے گا۔ اہل اورنگی ٹاؤن مبارک نے سید ذکی انور کو، اہل اورنگی ٹاؤن مبارک باد پر پیش کریں اصغر علی ایڈوکیٹ کو، اہل اورنگی ٹاؤن مبارک باد پر پیش کریں نور احمد انجم کو، جنہوں نے کھوئے ہوئے ہیرے کو حاصل کیا، اور میں ان کی کاوشوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے آج کی یہ محفل سجائی۔ قابل فخر ہیں سید ذکی انور، اصغر علی ایڈوکیٹ، نور احمد انجم اور اہل اورنگی ٹاؤن کے، جنہوں نے اپنی کاوشوں سے محبت، اخوت، مساوات، وحدانیت اور مرکزیت کے دیپ روشن کیے۔ دعا گو رہوں گا تشریف لانے والے مہمانوں کے لیے جنہوں نے محفل کو چار چاند لگائے۔ تہ دل سے دعا گو رہوں گا ذاکر حسین عادل کے لیے، خدا ان کے علم و فن میں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ان کے اس عزم کے ساتھ کے اس وقت تک نہ ٹھہرے گا عادل میرا قلم، اس وقت تک نہ ٹھہرے گا عادل میرا قلم جب تک مزاج بدل نہ جائے۔ آپ کی ان کاوشوں کو دیکھتے ہوئے، ادارہ خدمت ادب کی کاوشوں کو دیکھتے ہوئے، میں بحیثیت جنرل سیکرٹری صحافی رابطہ کونسل پاکستان کے، میری دلی خواہش ہے کہ اس کونسل کے پلیٹ فارم سے انقلابی شاعر باز پیش کریں، جس کے لیے سید ذکی انور، نور احمد انجم، اصغر علی ایڈوکیٹ اور حجاب منظر صاحبہ اور دیگر صاحب کے میں تامن کا طرفدار رہوں گا، اور ان قریب یہ ہم اعلان صحافی رابطہ کونسل کے پلیٹ فارم پہ کریں گے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، خدا حافظ۔ اب میں کچھ بھی کہتے رہیں، انکار کرتے رہیں، مگر میری خود اپنے جذبات ہیں، اصغر علی ایڈوکیٹ کے جذبات ہیں، حجاب منظر صاحبہ کے جذبات ہیں، کہ ملک کے ایک اور شاعر تو چھپے رہتے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں، کام نہیں آتے بھی نہیں، نور احمد انجم صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ وہ آئے اور نہیں ہوتی یا ہم کو خبر نہیں ہوتی، یا ہم کو خبر نہیں ہوتی، اور یہ تیرے انتظار سے جانا، یہ تیرے انتظار سے جانا
زندگی مختصر نہیں، زندگی مختصر نہیں ہوتی، کیوں محبت کو جرم کہتے ہو؟ کیوں محبت کو ظلم کہتے ہو؟ یہ خطا جان کر نہیں، ظلم کہتے ہو یہ خطا جان کر نہیں ہوتی، جس کو تیری تلاش ہوتی ہے، جس کو تیری تلاش ہوتی ہے اس کو اپنی خبر نہیں۔ یہ ہماری عزت افزائی ہے۔ جناب وہ نوجوان جس کے لیے ہم نے آج کی اس محفل کو سجایا، جگمگایا، اس کے لیے آپ نے لوگوں کے جذبات سنے، اب ہماری یہ خواہش ہے کہ لوگ ان کو سنیں۔ تیری دسترس میں سب کچھ، واہ واہ واہ، اے تیری ہی دسترس میں سب کچھ، مجھے بھی تو سرفراز کر دے، واہ واہ واہ، اے تیری ہی دسترس میں سب کچھ، مجھے بھی تو سرفراز کر دے، واہ، میں لکھ سکوں رہتے نو کا نوحہ، یہ عمر میری دراز، واہ واہ واہ، تیری ہی دسترس میں سب کچھ، مجھے بھی تو سرفراز کر دے، واہ واہ، تیری ہی دسترس میں سب کچھ، مجھے بھی تو سرفراز کر دے، واہ، میں لکھ سکوں ایسے نو کا نوحہ، یہ عمر میری دراز، پیارے سنگ میں ہیرے تلاش کرتا ہوں، پیارے سنگ میں، پیارے سنگ میں ہیرے تلاش کرتا ہوں، سمندروں میں جزیرے تلاش کرتا ہوں، پیارے سنگ میں ہیرے تلاش کرتا ہوں، سمندروں میں جزیرے تلاش کرتا ہوں، عداوتوں کی فصیلوں کے درمیان عادل، محبتوں کے ذخیرے، پیارے سنگ میں ہیرے تلاش کرتا ہوں، سمندروں میں جزیرے تلاش کرتا ہوں، عداوتوں کی فصیلوں کے درمیان عادل، محبتوں کے ذخیرے تلاش کرتا ہوں، ڈٹا ہوا تھا میں کوہ گرا بنے عادل، ڈٹا ہوا تھا میں کوہ گرا بنے عادل، میرے خلاف کئی سازشوں کا ریلا تھا، ڈٹا ہوا تھا میں کوہ گرا بنے عادل، میرے خلاف کئی سازشوں کا ریلا تھا، میرے رقیب میرا کچھ نہ کر سکے، پھر بھی میں اس محاذ کے شبیر تھا اکیلا، ڈٹا ہوا تھا میں کوہ گرا بنے عادل، میرے خلاف کئی سازشوں کا ریلا تھا، ڈٹا ہوا تھا میں کوہ گرا بنے عادل، میرے خلاف کئی سازشوں کا ریلا تھا، میرے رقیب میرا کچھ نہ کر سکے، پھر بھی اس محاذ کے شبیر تھا اکیلا، شبیر تھا اکیلا، اس محاذ کے شبیر تھا اکیلا، گلوں کو خار لکھے ہم سے یہ نہیں ہوتا، گلوں کو خار لکھے ہم سے یہ نہیں ہوتا، ہم اہل علم ہے فن کو جمیل کہتا، گلوں کو خار لکھے ہم سے یہ نہیں ہوتا، گلوں کو خار لکھے ہم سے یہ نہیں ہوتا، ہم اہل علم ہے فن کو جمیل کہتے ہیں، نسب ہمارا بھی ملتا ہے ان بستر سے، روح کی موجے رواں کو سبیل کہتے ہیں، ہم سے یہ نہیں ہوتا، ہم اہل علم ہے فن کو جمیل کہتے ہیں، نسب ہمارا بھی ملتا ہے ان بستر سے، روح کی موجے رواں کو سبیل کہتے ہیں، سدا بن کر ابھرنا جانتا ہوں، بن کر سنورنا جانتا، سدا بن کر ابھرنا جانتا ہوں، نظر انداز کب تک تم کرو گے، میں خوشبو ہوں بکھرنا جانتا ہوں، سد بن کر سنورنا جانتا ہوں، سدا بن کر ابھرنا جانتا ہوں، نظر انداز کب تک تم کرو گے، میں خوشبو ہوں بکھرنا جانتا ہوں، بن کر سنورنا جانتا ہوں، سدا بن کر ابھرنا جانتا ہوں، نظر انداز کب تک تم کرو گے، نہ خوش کو منہ بکھرنا جانتا ہوں، رب سے بے خبر ہی ہوتا ہے، رب سے بے خبر ہی ہوتا ہے، کم نظر کم نظر ہوتا ہے، بے خبر ہی ہوتا ہے، رب سے بے خبر ہی ہوتا ہے، کم نظر کم نظر ہی ہوتا ہے، جو شجر پہلو میں بدلتا ہو، جو شجر پہلو میں بدلتا ہو، وہ شجر بے خبر کم نظر کم نظر ہی ہوتا ہے، ضرب سے بے خبر ہی ہوتا ہے، کم نظر کم نظر ہی ہوتا ہے،
जो शजर पहलू में बदलता हूँ वो शजर बेसमझ होता है कि तेरा सिलसिला मेरी लगन से मिलता है। जास में दारो रसन से मिलता है कि तेरा सिलसिला मेरी लगन से मिलता है। तुझे भी बार हाथ क्या हिजरतों ने लूटा है, तेरा लिबास मेरे पैरों से मिलता है। यास में दारो रतन से मिलता है, तेरा सिलसिला मेरी लगन से मिलता है। तुझे भी बार रहा क्या हिजरतों ने लूटा, तेरा लिबास मेरे पैरहन से मिलता है। सुकून से शब में सदाए रबाब जैसा था, सुकून से शब में सदाए रबाब जैसा था, वो सानिहा था मगर इनकलाब जैसा था, सानिहा था मगर इनकलाब जैसा था। ये किसने छीन ली चेहरे की रंगते तू, ये किसने छीन ली तेरे की रंगते तुझसे, तेरा शबाब तो पहले गुलाब जैसा, किसने छीन ली तेरे की रंगते तुझसे, तेरा शबाब तो पहले गुलाब जैसा। मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, अगरचे संग के जेरे असर रहा हूँ। मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, अगरचे संग के जेरे असर रहा हूँ मैं, मुझे न यूं भी कोई कर सका नजर अंदाज, कि हर दरीदे की ताजा खबर रहा मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, अगरचे संग के जेरे असर रहा हूँ मैं, मेरे वजूद में ताजिंदगी है कांच सिफर, अगरचे संग के जेरे असर रहा हूँ मैं, मुझे न यूं भी कोई कर सका नजर अंदाज, हर दरीदे की ताजा खबर रहा हूँ, मुझे न यूं भी कोई कर सका नजर अंदाज, कि हर दरीदे की ताजा खबर रहा हूँ मैं। पीली वो मेरे घर को लगाने में है मगन, पीली वो मेरे घर को लगाने में है मगन, इस कसम कसम उसका नशेमन ही जलना जाए, उसका नशेमन ही जलना जाए, उस वक्त सब न ठहरेगा आदिल मेरा कलम, जब तक मिजाज अहले ज़माना बदलना, जब तक मिजाज अहले ज़माना बदलना जाए, उस वक्त तक न ठहरेगा आदिल मेरा कलम, जब तक मिजाज अहले ज़माना बदलना जाए। किसी को जुर्रत इजहार का सिला मिलता, किसी को जुर्रत इजहार का सिला मिलता, हमारे शहर में ऐसा कोई रिवाज न था, किसी को जुर्रत इजहार का सिला मिलता, हमारे शहर में ऐसा कोई रिवाज न था, कलम की नोक से आदिल खुली बगावत, कलम की नोक से आदिल खुली बगावत की, जमीर देख के जीना मेरा मिजाज न घर के सदाकत ने बनाया मुझे कातिल, मासूम था मैं जुर्रत इजहार।